पाकिस्तान आज़ाद हुआ है 14 अगस्त 1947 को और भारत भी आज़ाद होता है 15 अगस्त 1947 को। और पाकिस्तान ने अब रियलाइज करना शुरू कर दिया है। पाकिस्तान हैज़ ऑल्सो स्टार्टेड अंडरस्टैंडिंग दैट आज भारत इस खित्ते की नहीं बल्कि इस दुनिया की सुपर पावर बनने जा रहा है। फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टॉक मार्केट, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोसिस्टम, फास्टेस्ट ग्रोइंग रियल एस्टेट मार्केट। तो अब ये सूरत हाल है उस इंडिया की जो एक दिन बाद हमसे आज़ाद होता है। और पाकिस्तान कहाँ खड़ा है? बेसिकली तो ये कंपैरिजन बनता ही नहीं है। वो एक दिन बाद आज़ाद हुए, हमारे बाद कोरिया आज़ाद हुआ, सिंगापुर आज़ाद हुआ, बहुत से ममालिक हैं जो हमारे बाद आज़ाद हुए। आप बांग्लादेश का भी जिक्र कर लीजिए। तो मकसद ये है कि इंडिया में, आपने पर्टिकुलर सवाल इंडिया का किया है, तो इंडिया में नेहरू साहब की ऑटोबायोग्राफी पढ़िए। वो लीडर थे और हमें लीडर नहीं मिला। हमने लीडर क्रिएट करने की कोशिश की बार बार, और ऐसे लीडर क्रिएट आपको पता है होते नहीं है, लीडर बाय बर्थ पैदा होता है। आज भी जो लीडर हैं वो आप जरा उनका बैकग्राउंड चेक कर लीजिए, उनके ऊपर गौर कर लीजिए। तो इंडिया में जो लीडरशिप थी, उन्होंने, अगर आपको याद होगा कि हमने भी 5 साला मंसूबे बहुत बनाए, हर बार कहते थे 5 साला मंसूबा, तो उन्होंने 22 साल का मंसूबा बनाया। उन्होंने उस वक्त जब आज़ाद हुए तो उन्होंने कहा कि 22 साल के बाद क्या प्राइसेस होगी चीज़ों की, तो उन्होंने उसी दिन इम्प्लीमेंट कर दी। और जब वो 22 साल तक पहुंचे तो दुनिया उनकी बदल चुकी हुई थी। वो 132 या 35 करोड़ लोग हैं और हम 25-26 करोड़ लोग हैं। हमने रिवर्स गियर लगाया और ऐसा लगा रिवर्स गियर के कोई कंपैरिजन नहीं है। तो लिहाजा मैं ये समझता हूँ कि जिम्मेदारी किसके ऊपर डालेंगे? ये अगर हमारा मुल्क नहीं तरक्की कर सका और 17 साल यकीनन नेहरू को, भारत को नेहरू मिल गया और बहुत सारी लीडरशिप भी मिल गई, और आप कहाँ ये रिस्पॉन्सिबिलिटी डालेंगे जिसकी बुनियाद पर आज पाकिस्तान कहाँ खड़ा है और भारत कहाँ खड़ा है? हम अगर ऐसा लीडर चुन लेते हैं जो इस मुल्क के लिए या अवाम या रियासत पाकिस्तान के लिए बेहतर नहीं है, उसकी क्वालिटीज़ नहीं है, कि यहाँ तो चॉइस जो है वोट डालने की वो पसंद और नापसंद है, और बरादरी सिस्टम है और एक कल्ट सिस्टम है जिसके बेस पे लोग वोट डालते हैं। मैं ये समझता हूँ कि थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज के लिए इस किस्म की जमहूरियत सूट नहीं करती, क्योंकि लोग जालियत को फेस करके एक बंदे को पसंद करना शुरू कर देते हैं और उसको वोट डालते हैं। वो शायद इस काबिल नहीं। नेशन बिल्डिंग आज की नहीं आप प्लान करते, आप अगले 50-100 साल की प्लान करते हैं। आप डॉक्टर साहब अंदाजा कर सकते हैं कि आज जो हालात हैं उसके बाद अगले 10 साल की आप प्रेडिक्शन दे सकते हैं मुझे? 100 साल छोड़िए, 50 छोड़िए, कि अगले 10 साल में ये पाकिस्तान कहाँ खड़ा होगा? नहीं दे सकते। इतनी गैर यकीनी की सूरत हाल है, नहीं है। तेहराम खान साहिबा, द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी, फास्टेस्ट ग्रोइंग स्टॉक मार्केट, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोसिस्टम, फास्टेस्ट ग्रोइंग रियल एस्टेट मार्केटिंग, अब ये दुनिया की सुपर पावर बनने जा रहा है। 15 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कहाँ फिक्स करेंगी आप? पहली बात तो ये है कि अगर हम लीडरशिप की बात कर रहे हैं, लीडरशिप की फुकदान की बात कर रहे हैं, तो कल का वाकया आप देख लीजिए कि इलॉन मस्क, जिन्होंने अब ट्विटर, जिसको हम पहले कहते थे अब एक्स कहते हैं, उसको खरीद लिया, और इलॉन मस्क जो कि एक अथॉरिटी दुनिया में समझी जाती हैं, वो नरेंद्र मोदी से मिलने के लिए जा रहे थे, और जाने से पहले उन्होंने एक बहुत मानी खेज और बहुत एंथुजियास्टिक ट्वीट की कि वो कितनी एंथुजियास्टिकली ही इज लुकिंग फॉरवर्ड टू मीटिंग नरेंद्र मोदी। हमारे यहाँ लीडरशिप उस वक्त क्या कर रही थी? हमारे यहाँ जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं या मुख्तलिफ अपने अपने मोहल्ले के लीडर्स हैं, वो क्या कर रहे हैं? वो टिकटॉक कंटेंट क्रिएटर्स से आगे बढ़ ही नहीं पाए हैं, और वो एक दूसरे के मुकाबले में कोई अगर 50 रुपए ईदी दे रहा है तो कोई 500 रुपए ईदी दे रहा है। ये लीडरशिप का मयार है पाकिस्तान।
یہ ہماری 5 سالہ نہیں 10 سالہ آپ چھوڑ دیں 5 مہینے کی آگے جو پلانز ہیں وہ اس پہ ان کا کل ان کا جو دائرہ ہے بس اتنا ہی ہے، اتنی ہی ان کی سوچ یہیں تک پہنچتی ہے. ہماری جو ترجیحات ہے وہی غلط ہے. ہماری تو جو ترجیحات ہے وہ یہی ہے کہ کون جیل میں ہے، کس کے جیل سے اے سی نکلوا دیں، یا کس کی جو اہلیاں ہیں ان کو بلے نہ دیں عید پہ. یہ ہماری ترجیحات جو ہے نا، یہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنا، ایک دوسرے کو روکنا، یہ ہم غلط، یہ راستہ رسپانسبلٹی کہاں فکس کریں گی، رسپانسبلٹی کہاں فکس کریں گی اس پاکستان کی آج کی اس پوزیشن کو کمپیریزن کر لیں کسی بھی خطے کے ملک سے، کسی بھی خطے کے ملک سے. اس کی ریزن ہے ڈاکٹر صاحب. دیکھیں محسن بیگ صاحب نے کہا کہ ہم نے جن کو ہیرو بنایا یا جس میں حصہ ڈالا، تو میں تو کم از کم مطمئن ہوں کہ میں نے تو جب بہت لوگ پاورفل تھے تب اس زمانے میں بھی لکھا اور آئیڈینٹیفائی کیا. یہ نہیں کہا کہ کون برا ہے کون اچھا ہے. میں نے بتایا کہ کوئی برا کیوں بن جاتا ہے، کیونکہ ضروریات ایسی ہیں. یعنی کہ یہاں پہ لیڈر بننے کا ایک ہی طریقہ ہے، یا آپ درباری بیہیویئر کریں گے یا آپ بوٹ پالش کریں گے، اپنی نظریات پہ کھڑے ہی نہیں رہیں گے اور اپنی کنسٹیچوئنسی کو، اپنے حلقہ احباب جو ہے یا محلہ ہے اس کو ریپرزینٹ نہیں کریں گے. سر بالکل کلیئر بتائیے گا کہ کیا یہ 76 سالوں میں پاکستان کی سیاستدانوں نے، بیوروکریسی نے، عدلیہ نے، اداروں نے کچھ سیکھا ہے سر، یا ابھی تک کچھ نہیں سیکھا؟ دیکھیں چیز وہی آگے چلتی ہے، گھر وہی چلتا ہے جس کا کوئی مالک ہو. یہ ریاست لاوارث ہے، اس کا کوئی مالک نہیں ہے. سب انڈیویجولی طور پہ آپریٹ کر رہے ہیں. اس ملک کو کوئی اون ہی نہیں کرتا. یہ جو انڈیا کی آپ مثال دے رہے ہیں، انہوں نے 3 مائل کا بفر زون بنایا ہے کہ اگر حالات خراب ہوئے تو پاکستانی ریفیوجی ہو کے ہماری طرف نہ آئیں. اور جو ریفیوجیز ہماری طرف آئے تھے کابل والے، ذرا ان کے حالات چیک کر لیجئے، تو ہم تو دونوں طرف سے پھنس گئے. یہ ہماری ڈپلومیسی کا حال ہے. بھارت دنیا کی بڑی آرتھک مہاشکتی بننے کی راہ پر آگے بڑھ رہا ہے. انترراشٹریہ مدرا کوش IMF کا انومان ہے کہ 2025 تک بھارت وشو کی چوتھی سب سے بڑی اکانومی بن جائے گا اور 2027 تک بھارت کی ارتھ ویوستھا دنیا کی تیسری سب سے بڑی اکانومی ہوگی. اکیلا بھارت 2023 میں گلوبل اکانومی کی گروتھ میں 15% کا یوگدان کیا تھا. بھارت نے GDP کے معاملے میں پچھلے 9 برسوں کے دوران 5 بڑی ارتھ ویوستھاؤں کو پیچھے چھوڑا ہے، جو کافی بڑی بات ہے. بھارت میں نویش کی در 33%، راجکوشیہ گھاٹا کم ہونا اور کل جن سنکھیا میں یواؤں کا بڑا حصہ ایسے چیزیں ہیں جو بھارتی ارتھ ویوستھا کو رفتار دینے میں یوگدان دے رہی ہے. موجودہ سمے میں بھارت کی اکانومی $3.8 ٹریلین کی ہے اور اگلے کچھ برسوں تک یہ 7% کی در کی رفتار سے بڑھ سکتی ہے. پردھان منتری مودی کے لیڈرشپ میں بھارتی ارتھ ویوستھا نے تیز رفتار پکڑ لی ہے. 2014 کے بعد سے اب تک بھارت کی اکانومی نے بہترین پردرشن کیا ہے. سال 2022 میں بھارت وشو کی 5ویں سب سے بڑی ارتھ ویوستھا بن گیا ہے. اب تو بھرپور سمبھاونا ویکت کی جا رہی ہے کہ برس 2030 کے پہلے ہی بھارت امریکہ اور چین کے بعد وشو کی تیسری سب سے بڑی اکانومی بن جائے گا.